अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप साउथ टुडे देख रहे हैं। मैं अदनान याकूब हूँ। मेरे साथ आज मेहमान शख्सियत हैं, रुकन कौमी असम्बली हैं, पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं कासिम गिलानी साहब। सर आपका पहले तो शुक्रिया, आपने टाइम दिया है। ये जो आइनी तरमीम मंजूर कराने का बेड़ा पीपल्स पार्टी ने उठाया, इससे पहले मुस्लिम लीग नून की कोशिशें हुई लेकिन उसमें खतर का कामयाबी नहीं हुई। पहले तो बताइएगा कि बिलावल भुट्टो साहब फ्रंट पे क्यों आए कि जी आइनी तरमीम के लिए उन्होंने मुलाकातें की, मौलाना साहब को भी मना लिया, ये सब कुछ कैसे हो गया? शुक्रिया बहुत। और मैं समझता हूँ ये बड़ा अच्छा सवाल है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ही क्यों इसमें पेश रहे। ये वक्त की ज़रूरत थी आइनी तरमीम, क्योंकि आपको पता है कि अगर किसी का भी अदालत में केस चला जाए तो जेब सोने की करनी पड़ती है और पाँव लोहे के करने पड़ते हैं। इसके अलावा आपको इंसाफ नहीं मिलता। जब तक आपके पास पैसा नहीं है आप इंसाफ ही नहीं ले सकते, क्योंकि वकला की फ़ीस इतनी ज़्यादा होती है। उसके बाद जब आप यहाँ से ख़र्चा करके इस्लामाबाद पहुँचते हैं तो पता लगता है कि सुप्रीम कोर्ट में कोई सियासी केस लगा हुआ है और जज साहब जो हैं वो सुबह से वो सियासी केस ही सुन रहे हैं, तो फिर उनको वापस आना पड़ता था। और ये मुझे बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की ही तकारीर से, उनके सोशल मीडिया से पता लगा कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना उनकी भी ख्वाहिश थी कि मुल्क में 3 अदालतें होनी चाहिए। एक आइनी अदालत होनी चाहिए जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स, इंटरप्रिटेशन के मैटर्स देखे, और एक सुप्रीम कोर्ट जो कि आवाम के क्रिमिनल सिविल नौयत के केसेस जो हैं वो डील करें। अच्छा, 3-4 सवाल इससे रिलेटेड हैं छोटे छोटे। एक तो ये बताएं कि आप भी 1-2-3 मुलाकातें में मौलाना साहब के पास उनकी रहायशगाह में जब बिलावल भुट्टो साहब गए, उन्होंने विक्ट्री का निशान बनाया, आप साथ थे, आपके चेहरे के मुस्कुराहट से लग रहा था। अब बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि मौलाना साहब को हमने मना लिया। मौलाना साहब का जो स्टांस था वो बड़ा सख्त था। उन्होंने कहा कि जी जो हुकूमती तरमीम का मसवदा था उस पर तो मैं अभी भी नहीं माना। तो बिलावल भुट्टो साहब ने कैसे उनको मनाया? तो जरदारी साहब के बारे में मशहूर है कि वो जिसके पास जाए उनको मना के आते हैं। बिलावल भुट्टो साहब ने किन तजावीज़ पे जाके देखिए, जो फर्स्ट ड्राफ्ट था वो कोई फाइनल ड्राफ्ट नहीं था। जो फर्स्ट ड्राफ्ट हुकूमत की तरफ से आया वो लंबा चौड़ा ड्राफ्ट था। उसमें ना सिर्फ जो कि अदलिया के मुतल्लिक आइनी तरमीम थी, बल्कि और भी कुछ टॉपिक्स के ऊपर को वो टच कर रहा था। तो मौलाना फजल रहमान साहब को एक तो आइनी तरमीम पे कोई एतराज़ नहीं था, उनको सिर्फ़ और सिर्फ प्रोसेस के ऊपर थोड़ा सा इख्तलाफ था कि जो प्रोसेस है उसको मुकम्मल होना चाहिए, तमाम सियासी जमातों को ऑन बोर्ड करना चाहिए, एक मशवरे के साथ इत्तफाक़ राय पैदा करने की कोशिश करें। इवन के अपोजिशन तहरीक इंसाफ से भी वोट लें आप। तो उनको सिर्फ प्रोसेस पे एतराज़ था, ना कि जो बिल में जो चीज़ें थीं उनके ऊपर एतराज़ था। अगर आप मेरे से ये पूछना चाह रहे हैं कि आइनी तरमीम में कौन कौन सी चीज़ें हैं, तो वो तो जाहिर है जब तक आइनी तरमीम हुकूमत टेबल नहीं करेगी वो मैं भी नहीं बता सकता, क्योंकि वो एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट है जो कि अब सीक्रेट रहा भी नहीं है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने अपने ट्विटर के ऊपर जो पीपल्स पार्टी का ड्राफ्ट है वो आवाम के लिए शेयर भी किया है, ताकि कोई किसी किस्म का इबहाम ना रहे, कोई ये ना कहे कि भाई बग़ैर बताए ये आइनी तरमीम की जा रही है। तो एक तो ये मैं सिर्फ इतना बता दूं आपको आपके चैनल के तवस्सुत से कि ये जो आइनी तरमीम हुकूमत करने जा रही है ये एक साफ़ सुथरी आइनी तरमीम है। ये इसमें वोट भी जो इंशाअल्लाह ताला लेंगे वो भी साफ़ सुथरे होंगे, किसी को लोटा बना के इंशाअल्लाह ताला वोट नहीं लिया जाएगा। मौलाना फजल रहमान साहब अगर वोट देते हैं तो हुकूमत के पास 2/3 अक्सरियत मौजूद है, और जब सेनेट में मामला आएगा तो सेनेट में भी हुकूमत के पास शायद 1-आधा वोट का फ़र्क है। अच्छा, ये तासुर है 3-4 चीज़ों का, अगर आप क्लैरिटी करें। एक तो जब 63A का फैसला आया तो लोगों ने कहा कि ये फ्लोर क्रॉसिंग का रास्ता हमार हो गया है, अगर मौलाना वोट नहीं देंगे हुकूमत किस तरह पीटीआई के बंदे। आजकल भी सोशल मीडिया पे हमने देखा कि वो कह रहे हैं कोई सैनिटर्स उठा लिए हैं, उनकी फैमिली को टॉर्चर किया जा रहा है। ये जो सारा तासुर है कि पीटीआई के लोग तोड़े जाएंगे, इसमें मैं आपको बताऊँ कि इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे जब ये आइनी तरमीम पास होगी, जब इसमें वोटिंग होगी, तो ये एक नीट एंड क्लीन तरमीम होगी जिसमें कोई, जिसको कहते हैं ना कि बैड वोट्स, ये कोई बैड वोट्स नहीं होंगे उसमें तमाम जमातें मिल जाएं। एट द एंड ऑफ द डे तो सियासत जो है वो नंबर्स पे आती है कि नंबर्स क्या हैं। तो लगता यही है कि हुकूमत के पास 2/3 अक्सरियत के नंबर्स पूरे हैं मौलाना फजल रहमान साहब की हमायत के साथ, क्योंकि 8 वोट उनके
یہاں پر ہیں قومی اسمبلی میں 5 ووٹ ان کے سینٹ میں ہیں، تو ان کے 13 ووٹوں سے 2/3 اکثریت پوری ہوتی ہے. اسی لیے اتنا ڈیلے ہوا حکومت کی طرف سے. اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کی بھی یہی کوشش تھی، خواہش تھی کہ ہمیں یہ آئینی ترمیم اچھے انداز میں کرنے کی ضرورت ہے تاکہ عوام میں ایک بلا وجہ ایک اس طرح کا رومر تھا، افواہ تھی کہ شاید یہ ترمیم فرد واحد کے لیے کی جا رہی ہے. فرد واحد کے لیے تو کوئی قانون بن ہی نہیں سکتا. مطلب 2 اصول ہیں قانون سازی کے. ایک کہ نو لا کین بی میڈ ریٹروسپیکٹولی، کوئی لا ایسا نہیں بنا سکتے جس کا اطلاق آپ پہلے سے کریں. یا پھر نو لا کین بی میڈ پرسن اسپیسیفک، یا فرد واحد کے لیے کوئی قانون سازی نہیں ہو سکتی. تو کیسے اتنے بڑی جماعتیں ہیں، اتنے بڑے بڑے سیاسی لوگ اس میں کام کر رہے ہیں جنہوں نے بڑی بڑی آئینی ترامیم کی ہوئی ہیں. 18ویں آئینی ترمیم میں 100 امینڈمنٹس تھیں، وہ اتنے خوش اسلوبی تھے طے ہوئیں. تو ابھی بھی میں آپ کو اشور کرواتا ہوں کہ یہ آئینی ترمیم جو ہے وہ کسی فرد واحد کے لیے نہیں کی. آپ نے اس میں آدھا جواب دے دیا. میرا سوال یہی تھا، یہ کہا جا رہا ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے لیے آئینی عدالت کا جو ایک مطالبہ تھا یا تجاویز میں تھا کہ آئینی عدالت بنے گی اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو سپریم کورٹ سے آئینی عدالت میں لے جایا جائے گا اور سپریم کورٹ کو اس کے انڈر میں لے آئے گا، جو مطلب پی ٹی آئی جو کلیم کرتی ہے. اور دوسرا یہ تھا کہ جسٹس قاضی جو ابھی منصور علی شاہ صاحب ہیں ان کو چیف جسٹس بننے سے روکنا ہے کچھ لوگوں کی خواہش. ایسا کچھ ہے؟ کیسے روکا جا سکتا ہے کہ کوئی بینچ بنا کے 3 کا یا 5 کا؟ کہ کسی کو آپ آئینی پوزیشن پہ روکا جا سکتا ہے. آپ نے یہی بات کی کہ ایک سیاسی جماعت کا آپ نے نام لیا. اس سیاسی جماعت نے اتنا پروپیگنڈا کیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف، جو اس ملک کے آج بھی چیف جسٹس ہیں سپریم کورٹ کے، ان کے خلاف اتنا پروپیگنڈا کیا گیا کہ جس طرح شاید وہ 63A کا فیصلہ بھی انہوں نے اپنی ایکسٹینشن کے لیے لیا ہے یا یہ حکومت ان کو ایکسٹینشن دینے جا رہی ہے. ان کے ساتھ ہمارے کچھ میڈیا کے دوست بھی، اینکرز، ٹی وی اینکرز، جرنلسٹ، وہ بھی شامل ہو گئے. یوٹیوبرز میں ان کو کہوں گا، بلکہ یوتھ ٹیوبرز کہوں گا، کہ وہ یوتھ ٹیوبرز نے یہ کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ غلط کر رہے ہیں. ان کے خلاف وی لاگس کیے گئے. اب شاید ان کو بھی شرمندگی ہو رہی ہے جب سے انہوں نے سنا ہے کہ قاضی صاحب جو ہے وہ فل کورٹ ریفرنس ان کا 25 کو ہو رہا ہے. فل کورٹ ریفرنس کا مطلب یہ ہے کہ وہ رخصت ہو رہے ہیں اور ان کے بعد نئے چیف جسٹس آ رہے ہیں. اور جو نئے چیف جسٹس ہیں میں جانتا ہوں کہ وہ بہت ہی ایک اچھے قابل خاندانی آدمی ہیں. لاء کے اوپر ان کی بڑی گرفت ہے اور وہ کسی قسم کا کوئی مس ایڈونچر جو ہے وہ نہیں ہوگا. ہی از اے ویری آنریبل مین جسٹس منصور علی شاہ. میں ان کی فیملی سے بھی کو بھی جانتا ہوں. دے آر آل ویری آنریبل پیپل. ان سے کوئی کسی قسم کی امید یہ نہیں لگا سکتا کہ وہ آئین سے ادھر ادھر جائیں گے یا اپنے ڈومین سے ہٹ کر پارلیمنٹ کی ڈومین میں انٹرفیئر کریں گے. لیکن مقصد ہم سب کا یہی ہے کہ ہر ادارے کو اپنی حدود میں رہ کے کام کرنے کی ضرورت ہے. پارلیمنٹ کا اپنا رول ہے، سپریم کورٹ کا اپنا رول ہے، مقننہ کا اپنا رول ہے. تو یہ سب ادارے اپنے اپنے ڈومین میں رہ کے کام کریں تو ہم پاکستانی عوام کو کچھ ڈیلیور کر سکیں گے. یہ ایک سوال آخری، چونکہ آئینی ترامیم پہ ہمارا آخری سوال ہے کہ بہت زیادہ ہوا کہ یہ 25 اکتوبر کے بعد آئینی ترامیم کا معاملہ اگر جاتا تو اس لیے قاضی فائز عیسیٰ کا تاثر دیا گیا. مجھے نہیں لگتا کہ اتنا بڑا الیکشن کا جو معاملہ ہے وہ سپریم کورٹ 184 کے تحت لے لے. یہ تو نہیں ہو سکتا. باقی آئی ایم ناٹ اے لائر، میں کوئی اتنا لیگل ایکسپرٹ نہیں ہوں، یہ لیگل ایکسپرٹس بتا سکتے ہیں. بٹ یہ جو اسپیکر پنجاب اسمبلی صاحب کی جو گفتگو ہے میں نے نہیں سنی، اور اگر کوئی ہے انہوں نے کوئی اس کے متعلق بات کی ہے تو اس کا جواب تو وہ خود بہتر دے سکتے ہیں. جہاں تک ایک آئینی ترمیم کا سوال ہے تو اس میں جب پارلیمنٹ ایک 2/3 اکثریت سے فیصلہ سنائے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ایک وزن ہوگا، اس کی ایک اپنی سینکٹی ہوگی، اس کی ایک اپنی طاقت ہوگی. اور انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے دنوں میں ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی دیکھنے کو ملے گی.